आप सब 54 साला इंसानी हकूक़ की तंजीमों को नज़र ही नहीं आया कौन से ख्वाब खरगोश में थे कि इनको पता ही नहीं चला। वो लॉक करके गए, वो की पैड्स के पासवर्ड्स तक वो अपने साथ ले गए हैं और वो जेलें किस तरीके से तोड़ी जा रही हैं पूरी दुनिया का मीडिया देख रहा है, दिखा रहा है किस तरीके का टॉर्चर किया गया। और अभी भी तय खाने बने हुए हैं नीचे। सदियाना जेल की अगर आपने बात की है तो उसमें ऐसे भी कैदी हैं जो कि अभी उन तक खुराक भी नहीं पहुंचाई जा रही क्योंकि जेल का अमला भी भाग गया है और वो कोड्स तक अपने साथ ले गए हैं। 2013 में फर्स्ट टाइम बशारुल असद ने केमिकल वेपन का इस्तेमाल किया। तब सब बागियों के बारे में क्या कहना चाहेंगे आखिर? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वॉइस ऑफ मौलाना के साथ मैं हूं ईमान नवाज़ और आज हमारे साथ मौजूद हैं आफ्ताब नज़ीर साहब। हम अपनी पॉडकास्ट में बात करेंगे शाम की मौजूदा सूरत हाल की और जो बशारुल असद का 54 साला दौर इक़्तिदार था उसको कैसे देखते हैं, इस सब पे बात करेंगे। नाज़रीन, ये जो 54 साला दौर इक़्तिदार था, एक डिक्टेटरशिप थी, उसका खात्मा हो गया। बशारुल असद की जो डिक्टेटरशिप थी उसका खात्मा हो गया और अपने अहल खाना समेत मुल्क फ़रार हो गए हैं। और नाज़रीन, ये जो 54 साला दौर इक़्तिदार था ये तारीख़ का एक स्याह बाब था जिसमें 5 लाख से ज़ायद लोग मारे गए, 13 मिलियन से ज़ायद लोग बेघर हो गए और भूख और अफलाक का नंगा नाच चलता रहा। इसके साथ साथ तालीम और सेहत का निज़ाम भी बुरी तरह मफलूज हो गया। लेकिन अब शाम में लोग जश्न मना रहे हैं। आफ्ताब साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा शाम की तमाम सूरत हाल को किस तरह से देखते हैं और जो बशारुल असद का 54 साला दौर इक़्तिदार था उस पर अगर आप नज़र डालें तो उनके दौर इक़्तिदार को किस नज़र से देखते हैं? बहुत शुक्रिया ईमान। ये बशारुल असद के अब्बा का भी दौर इक़्तिदार था और बशार का भी दौर इक़्तिदार था। ये 54 साला डिक्टेटरशिप जो हाफिजुल असद के दौर से शुरू हुई और फिर बशारुल असद उसका तसलसल थे। सन 2000 तक हाफिजुल असद साहब थे, उनके इंतकाल के बाद बशारुल असद साहब आते हैं। बशारुल असद साहब से गो के ये उम्मीद की जा रही थी कि शायद ये यूरोप से पढ़ के आए हैं, माहिर अमराज चशम हैं, डॉक्टर हैं और इनकी अहलिया अस्मा, उनका काफ़ी कंट्रीब्यूशन हो सकता है और वो जो एक रेवोल्यूशन की बातें हो रही थी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उन्होंने सबको गलत साबित किया। वो इस तरह से कि बशारुल असद साहब ने आने के बाद अपने अब्बा जान के उन मजालिम को उसी तरह से कंटिन्यू रखा जो उन्होंने जेलें ज़ेर ज़मीन बनाई हुई थी। इन्होंने मज़ीद जदीद किस्म की ज़ेर ज़मीन जेलें बना दी। जैसा कि हाल ही में आपने देखा होगा जो मैं सदियाना जेल की बात कर रहा हूँ, उसके अंदर से वो लॉक करके गए, वो की पैड्स के पासवर्ड्स तक वो अपने साथ ले गए और वो जेलें किस तरीके से तोड़ी जा रही हैं पूरी दुनिया का मीडिया देख रहा है, दिखा रहा है। किस किस्म के कैदी निकल रहे हैं ज़मीन के अंदर से, वो अपने नाम भूल चुके हैं, वो बोलना भूल चुके हैं, वो गुफ्तगू भूल चुके हैं, वो मुख्तलिफ किस्म की आवाज़ें निकाल रहे हैं। वो सिर्फ जीते जागते एक इंसान थे, उनके अंदर रूह है, उन्हें ऊपर एक सुराख से खुराक दी जाती थी। वो किस किस्म के अहवाल में जी रहे थे। अब जब उन जिंदा लाशों को लोगों ने देखा, उन जिंदा दरगोर किए गए लोगों को कब्रों से निकलते हुए लोगों ने देखा, तो लोगों ने बशार का हकीकी और असल चेहरा देखा है। हम कहें तो मुबालगा हो सकता है, आप कहें मुबालगा हो सकता है। 5 लाख का आदत CNN और BBC खुद मान रहा है, ब्रिटिश मीडिया खुद मान रहा है, अमेरिकन मीडिया खुद मान रहा है, अल जजीरा खुद मान रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ, हम तो 20 लाख क्लेम करते हैं कि 20 लाख लोग शहीद हुए हैं, वो लोग 5 लाख करते हैं। हम कहते हैं 5 भी वो इंसान के बच्चे थे ना, कोई जानवर तो नहीं थे। ये 5 लाख इंसानों का कातिल हाफिज बशारुल असद जो हाफिजुल असद का बेटा, इसका ट्रायल कौन करेगा? इसे कौन पूछेगा? क्या ये अकाउंटेबल है? क्या इसे क्रिमिनल कोर्ट जो दुनिया में एक निज़ाम है, आलमी अदालत है, क्या वो ऐसे पूछ सकती है? ये तो वक्त बताएगा, लेकिन हमें नहीं लगता जी। आफ्ताब साहब, 5 लाख हों 10 लाख हों, एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। लेकिन वही बात है कि अकाउंटेबल कौन ठहराएगा? बशारुल असद को फरार भी हो गए हैं और उनके तो ज़हनो गुमान में नहीं होगा कि उनके साथ ये होने जा रहा है। वो तो एक अपनी अयाशी की ज़िंदगी गुजार रहे थे, जिस तरह के उनके असासे निकले हैं और अब जिस तरह से लोग उनके मुजस्मे को जला रहे हैं, उनकी अब्बा की जो कब्र के साथ हो रहा है, उसको क्या कहते हैं आप? मेरी बहन, आप ये देखें ना, जो ज़ेर ज़मीन जेलें निकली वो सब कज़िया तो एक तरफ, आपने फरमाया कि अकाउंटेबल कौन करेगा। 2013 में फ़र्स्ट टाइम बशारुल असद ने केमिकल वेपन का इस्तेमाल किया। 2016 में ट्रंप जब आए तो मुआख़ज़े की बातें होने लगी बशारुल असद के, तो 3 दफ़ा रूस ने वीटो किया है।
بشار الاسد کا ٹرائل ہو رہا تھا, بشار الاسد کو پکڑا جا رہا تھا, لیکن وہ کس نے ویٹو کیا؟ روس نے. اب رشیا اس کی بیک پہ تھا. جب رشیا اسے بچا رہا تھا تو مجھے یہ بتائیں کہ اب جب عالمی قوت خود ہی ایک مجرم کو بچانے آ جائے تو میں اور آپ اسے کس طرح سے اکاؤنٹیبل کر سکتے ہیں؟ کیونکہ ظلم کی ایک انتہا ہے. جس طرح سے آپ نے بھی بات کی کہ کچھ ایسے قیدی ہیں جو باہر آئے ہیں, انہیں یہی نہیں پتا تھا کہ ٹیکنالوجی اتنی آگے جا چکی ہے, موبائل فون آ چکا ہے. اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے قیدی تھے جن کا یہ موقف سامنے آیا کہ ہم نے 13 سال ہو گیا, ہم نے سورج کی کرن نہیں دیکھی, ہم نے دیکھا نہیں ہے کہ سورج نکلتا ہے, سورج کی روشنی کو نہیں دیکھا گیا, کس طریقے کا ٹارچر کیا گیا. اور ابھی بھی تہہ خانے بنے ہوئے ہیں نیچے. سدیانہ جیل کی اگر آپ نے بات کی ہے تو اس میں ایسے بھی قیدی ہیں جو کہ ابھی ان تک خوراک بھی نہیں پہنچائی جا رہی کیونکہ جیل کا عملہ بھی بھاگ گیا ہے, اور وہ کوڈز تک اپنے ساتھ لے گئے ہیں. اور وہ بھی ایک ساری سچویشن ہمارے سامنے یہ دنیا دکھا رہی ہے, میڈیا دکھا رہا ہے, آپ جیسی اینکرز ہیں بات کر رہی ہیں, ہم اس پلیٹ فارم سے بتا رہے ہیں. یہ وہ ظلم ہے جس کے پیچھے روس اور ایران ہے. یہ ایران کا اصل چہرہ ہے, یہ روس کا اصل چہرہ ہے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ جو انسانی حقوق کے چیمپئن اور دعوے دار ہیں, آیا کہ وہ اسے کس طرح سے لے کر چلتے ہیں. ہم تو انتظار کر رہے ہیں نا جی, ہم تو ہمیشہ ظلم جھیلتے آئے ہیں, ہم پر تو مظالم ہوئے ہیں, لیکن یہ جو انہوں نے اپنے ہی اصول اور اپنے ہی پیرامیٹرز بنا رکھے ہیں, انہی اصولوں اور انہی پیرامیٹرز کہ مطلب اس شو میں جا کے ہم دیکھتے ہیں کیا یہ اپنے ہی اصولوں پہ کاربند یا پابند رہیں گے یا نہیں, یہ آنے والا وقت بتائے گا. آفتاب صاحب 54 سالہ انسانی حقوق کی تنظیموں کو نظر ہی نہیں آیا, کون سے خواب خرگوش میں تھے کہ ان کو پتہ ہی نہیں چلا. 22 ہیں انسانی حقوق کی تنظیمیں, ایجنڈے پہ ہیں. انسانی حقوق کی تنظیمیں فنڈڈ ہیں. انسانی حقوق کی سو کالڈ تنظیموں کو ایک فیک ویڈیو پہ تو آپریشن کا پروپیگنڈا کرتے ہیں اور ایک نیریٹو بیان کرتے ہیں, بناتے ہیں اور آپریشن کروا دیتے ہیں اور ملک کو تہ تیغ کر دیتے ہیں, پوری عوام کو اور انسانیت کو قتل کر دیتے ہیں. لیکن انسانی حقوق کی تنظیموں کو بشار کے اور خامنائی کے ڈھائے گئے مظالم نظر نہیں آئیں گے. جو کچھ کیا خامنائی رجیم نے یا ملا رجیم نے, ایران نے جو کچھ کیا ہے, یہ اس کے پیچھے ہے. اب ایران کی عوام اس سے تنگ ہے. ایران کی عوام کے اندر سے آپ دیکھیں آوازیں اٹھ رہی ہیں, ایران کے اندر سے نوجوان پڑھا لکھا طبقہ اٹھ رہا ہے, وہ تنگ ہے اس ملائیت سے, وہ تنگ ہے اس دقیانوسیت سے. اب لوگ اس سے جان چھڑا رہے ہیں. لوگ کہہ رہے ہیں بھائی ٹھیک ہے آپ سیکٹیرینزم کو ایک طرف رکھیں, ہم سیکٹیرینزم کی بات ہی نہیں کرتے, ہم فرقہ واریت کی بات ہی نہیں کرتے. لوگ کہہ رہے ہیں یار ہم 2024 میں جی رہے ہیں, خدا را ہمیں رہنے دو, ہمیں تعلیم کا حق حاصل ہونے دو, ہمیں اپنی مرضی سے سانس لینے دو, ہم انسان کے بچے ہیں, ہمیں کیوں پابند کیا ہوا ہے. تو دنیا کی آنکھیں کھل رہی ہیں, انشاءاللہ آپ بہت جلد دیکھیں گی دنیا کے نقشے تبدیل ہو رہے ہیں. اچھا آفتاب صاحب, ابھی جو شام کی صورتحال ہے, سیاسی بحران بھی ایک طرف ہے, اس کے ساتھ غذائی قلت ہے کہ وہاں پر روٹی بھی پوری نہیں ہو رہی, یہ بھی ایک سچویشن ہے. اس میں آپ دیگر جو اسلامی ممالک ہیں اور پوری دنیا کا کیا کردار دیکھتے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کیا کردار ادا کرنا چاہیے ابھی شام کو سپورٹ کرنے کے لیے؟ اس میں سب سے پہلے تو جی جو ترکیہ نے کردار ادا کیا ہم اسے خراج تحسین پیش کرتے ہیں. قطر نے بہت اچھا کردار ادا کیا ہے. اس میں دیگر عرب ممالک کو آگے آنا ہوگا, بالخصوص سعودی عربیہ کو آگے. سعودی عربیہ وغیرہ یہ ڈرتے ہیں کہ کہیں وہ ایک آپ کو پتہ ہے پراکسی چلتی رہی ہے سعودی ایران کی, تو وہ مسئلہ نہ ہو. سعودیہ کو آگے آنا ہوگا, اور بالخصوص اس میں پاکستانی جتنا اپنا کنٹریبیوشن کر سکے, اور پاکستان کو بھی یہ دیکھنا ہوگا جو شام سے حزب اللہ کے زینبیون کے دہشت گرد لوٹیں گے انہیں کیا کرنا ہے, کس طرح سے فلٹریشن کرنی ہے, کس طرح سے انہیں پکڑنا ہے, ان کے لیے کیا بندوبست کرنا ہے, یہ بھی پاکستان کو اور دیکھنا. جو حکومت سازی ابھی ہونے جا رہی ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کب تک ہو جائے گی؟ اور شام ابھی تو عبوری سیٹ اپ ہے, شامی عوام خود ہی فیصلہ کرے گی کہ انہوں نے کس کو حکومت دینی ہے. میرا نہیں خیال کہ ابو محمد الجولانی وہ حکومت لیں, اور نہ ہی وہ اس موڈ میں نظر آ رہے ہیں. اچھا آفتاب صاحب, باغیوں کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے آخر میں؟ یہ کل کے باغی آج کے ہیرو ہیں, مستقبل کے حکمران ہیں. ٹھیک ہے ناظرین, اس پوڈ کاسٹ سے آج کے لیے اتنا ہی. مزید اس طرح کے پوڈ کاسٹ اور اہم تجزیے سننے کے لیے آپ دیکھتے رہیے وائس آف مولانا.